खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों को साजगार सियासी माहौल की फराहमी। DGISPR अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं KP में दहशत गर्दों को मुवाफिक माहौल दस्तयाब है। क्लियर हो गया KP हुकूमत दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कहाँ खड़ी है। वज़ीर आला फरमा रहे हैं अफगानिस्तान हमारी मदद करे और काबुल सिक्योरिटी गारंटी दे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का बयानिया खुलकर सामने आ गया है। अगर मिलिट्री ऑपरेशन नहीं करना तो क्या खवारिज के पैरों में बैठना है। क्या खारजी नूर वली महसूद को सूबे का वज़ीर आला लगा दिया जाए, उसकी बैत कर ली जाए। ये तो कहते हैं ऑपरेशन नहीं होने देंगे, सिक्योरिटी हैबतुल्लाह से लेंगे। इनके कहने पर क्या पाकिस्तान अपनी फौज बॉर्डर से उठा दे? कोई मजाक है? खैबर पख्तूनख्वा को दहशत गर्दों के हवाले कर दे जो कहते हैं ऑपरेशन नहीं होने देंगे। क्या उनकी शख्सियत मुल्क से बढ़कर है? ये पाकिस्तान की सालमियत की जंग है, किसी की सियासत और ज़ात पाकिस्तान से बढ़कर नहीं। ANP, JUI, पीपल्स पार्टी, नून लीग पर हमले हुए, फितना और खवारिज ने कभी PTI पर हमला क्यों नहीं किया? खुद को बेइख्तियार कहने वाला बाइख्तियार वजीर आजम था। वो इतना बाइख्तियार था उस वक्त के आर्मी चीफ को कौम का बाप डिक्लेयर कर दिया था। कौम के एक ही बाप कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहते हैं ये बयानिया मुज़हक़ है। हम बेइख्तियार थे, एक लीडर अपनी जमात को एक आमिर की तरह चलाता रहा। साबिक DGISI को सियासत के लिए इस्तेमाल किया गया। आज की हुकूमत भी बाइख्तियार है और पहले की हुकूमतें भी बाइख्तियार थी। हमारे लिए तमाम सियासी जमातें और सूबे बराबर हैं। किसी सियासी जमात से इशू नहीं, बॉर्डर के जिम्मेदार हैं। जिस सियासी जमात ने ये बात करनी है हुकूमत से करे। हमारा काम सियासी जमातों से बात करना नहीं। सियासत सियासी जमातों का काम है, वो कोई हल निकाल लेंगे। भारत और अफगानिस्तान मिलकर हमले का शौक पूरा कर ले, पाकिस्तान का वाज़ेह पैगाम। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है। भारतीय मीडिया कह रहा है 2026 में भारत और अफगानिस्तान मिलकर पाकिस्तान पर हमला करें। आ जाओ तुम दोनों का शौक पूरा कर देते हैं। मार्का हक में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान का मुंह काला किया। नाम नहाद सिंदूर की कालक हिंदुस्तान के मुंह से नहीं जा रही। अफगानिस्तान को बार बार समझाया दहशतगर्दी को जगह न दे। बाज न आने पर घंटों में दर्जनों अफगान पोस्टों को तबाह कर दिया। अब दहशतगर्दों की जिंदगी मुश्किल नजर आ रही है। देखने और समझने वालों के लिए बहुत निशानियां मौजूद हैं। पाक अफगान कशीदा सरहदी सूरत हाल के वक्त नाम नहाद अफगान वज़ीर खारिजा हिंदुस्तान में बैठा था। ये है अफगान तालिबान की औकात और असलियत। ये ज़र के गुलाम है। इनका इस्लाम कहता है हिंदुस्तानियों के पैरों में लिपट जाओ। अफगान तालिबान को मोदी की सूरत में नया हीरो मिल गया। तालिबान अब बैठकर मोदी को चूमेंगे। उनका जहाद बेनकाब हो गया। चकवाल में अफसोसनाक हादसा। तलागंग के करीब मुसाफिर बस गहरी खाई में जा गिरी। 5 अफराद जाँ बहक, 27 जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम ने जख्मी और लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। बस रावलपिंडी से कराची जा रही थी। मुख्तलिफ शहरों में धुंध के बादल छट गए। मोटरवे M1 पेशावर से रशाकई तक ओपन। मोटरवे M2, 3 फैजपुर से दरखाना तक खोल दी गई। M4 पिंडी भटियां से फैसलाबाद तक ओपन। मुख्तलिफ शहरों में फ़ज़ाई आलूदगी। लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 190 रिकॉर्ड किया गया। फैसलाबाद में AQI 213, गुजरावाला में 193 तक पहुँच गया। पाकिस्तान बांग्लादेश की फ़ज़ाइया की तरबियत में ताउन करेगा। बांग्लादेश की फ़ज़ाइया के सरबराह एयर मार्शल हसन महमूद खान की फ़ज़ाइया हेडक्वार्टर्स आमद। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर से दूसरी मुलाकात। JF-17 थंडर तैयारों की मुमकिन खरीदारी पर तफसीली बातचीत। इदारा जाती ताउन, तरबियत और एरोस्पेस तरक्की में ताउन पर तबादला ख्याल। सरबराह पाक फ़ज़ाइया ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को कामयाबियों से आगाह किया। ISPR के मुताबिक बांग्लादेश के एयर चीफ ने पाकिस्तान एयर फोर्स की शानदार सलाहियत को सराहा। एयर चीफ ने सुपर मशाक तरबियती एयरक्राफ्ट की फराहमी और तरबियत से मुतालिक मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का म्यांमार के वज़ीर ख़ारिजा से टेलीफोनिक रब्ता। दो तरफ़ा ताल्लुकात की मौजूदा सतह का जायज़ा। दोनों रहनुमाओं की बाहमी दिलचस्पी के उमूर और ख़ित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू। मुस्तक़बिल में करीबी रवाबित बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़। इसहाक डार से रूस में पाकिस्तानी सफ़ीर फैसल यास तिरमिज़ी की मुलाकात। मॉस्को के साथ हालिया मसरूफियात से मुतालिक आगाह किया। इसहाक डार का मुसलसल सिफारती रवाबित की अहमियत पर जोर। मुल्की मफादात आगे बढ़ाने के लिए कोशिशें जारी रखने की हिदायत।
خسارے کا شکار ریاستی ملکیتی اداروں کی نجکاری اولین ترجیحات میں شامل PIA کے 75% حصص کی کامیاب نجکاری بارش کا پہلا قطرہ ہے۔ وزیراعظم کی زیر صدارت نجکاری کمیشن کے امور پر اجلاس، نجکاری کمیشن کو ڈیجیٹائز کرنے کی ہدایت، کہا تمام تر تعیناتیوں انتہائی شفاف انداز میں کی جائیں گی۔ نجکاری کمیشن میں پبلک ریلیشنز اور مارکیٹنگ کے شعبے کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت۔ صدر ٹرمپ نے وینزویلا کے تیل سے متعلق روڈ میپ دے دیا ہے۔ ٹروتھ سوشل پر بیان میں صدر ٹرمپ نے کہا وینزویلا کی عبوری اتھارٹی 30 سے 50 ملین بیرل تیل امریکہ کو دے گی۔ پابندیوں کے تحت آنے والا تیل امریکہ منتقل کیا جائے گا۔ وینزویلا سے آنے والا تیل مارکیٹ میں فروخت ہوگا جس کی آمدنی میرے کنٹرول میں ہوگی۔ رقم وینزویلا اور امریکی عوام کے فائدے کے لیے استعمال ہوگی۔ وزیر توانائی کرس رائٹ کو منصوبے پر عمل درآمد کی ہدایت کر دی گئی۔ سفارتکاری پہلی ترجیح ہے مگر دباؤ برقرار رکھا جائے گا۔ وینزویلا سے خام تیل امریکہ میں ریفائنرز کو برآمد کرنے کا اور امریکی تیل کمپنیز کے سربراہان کا کل وائٹ ہاؤس کا دورہ متوقع ہے۔ صدر مادورو کی گرفتاری کے بعد وینزویلا میں سیاسی عدم استحکام، عوام میں بے چینی۔ دارالحکومت کراکس میں سیکورٹی فورسز کی نفری بڑھا دی گئی۔ مسلح پولیس کا شہر میں گشت۔ وینزویلین وزیر داخلہ سدادو کا پولیس اہلکاروں کے ہمراہ شہر کا دورہ، کہا ہم ہمیشہ وفادار رہیں گے، غدار کبھی نہیں ہوں گے۔ سیکورٹی اہلکاروں کے ملک سے وفاداری کے نعرے بلند۔ امریکی صدر کا وینزویلا میں دوبارہ فوج بھیجنے کا عندیہ۔ ٹرمپ نے صدر مادورو کی گرفتاری کے لیے امریکی آپریشن کو شاندار قرار دے دیا۔ امریکی صدر کا کہنا ہے آپریشن سے قبل 152 طیارے اور زمین پر فوجیں تیار تھیں۔ آپریشن سے قبل وینزویلا بھر میں بجلی بند کر دی گئی تھی تاکہ مخالفین کو حیرت میں ڈالا جا سکے۔ مادورو پر تشدد آدمی ہے، ڈانس میں میری نقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وینزویلا کی اپوزیشن لیڈر کا جلد وطن واپس پہنچ کر سیاسی سرگرمیوں میں واپسی کا عندیہ۔ امریکی فوجی کارروائی کے بعد جلد وینزویلا واپس جانا چاہتی ہوں۔ وینزویلا کی نوبل امن یافتہ اپوزیشن رہنما ماریا کورینا کی عبوری صدر کی مخالفت، کہا ڈیلسی روڈریگز تشدد، جبر، بدعنوانی اور منشیات سمگلنگ کی مرکزی کردار ہیں۔ ڈیلسی روڈریگز کو عوامی حمایت حاصل نہیں، وینزویلا کے عوام اپوزیشن کے ساتھ ہیں۔ آزاد اور شفاف انتخابات میں اپوزیشن کو 90% سے زائد ووٹ ملیں گے۔ صدر ٹرمپ اور ان کی ٹیم کا گرین لینڈ حاصل کرنے کے لیے ملٹری سمیت مختلف آپشنز پر غور۔ گرین لینڈ کو حاصل کرنا نیشنل سیکیورٹی کے لیے ترجیح ہے۔ ٹرمپ اپنے موجودہ دور حکومت میں حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ گرین لینڈ خریدنے یا آزادانہ وابستگی کے معاہدے کا بھی امکان۔ گرین لینڈ کو حاصل کرنے کا معاملہ ابھی ختم نہیں ہوا۔ نیٹو رہنماؤں کے اعتراضات کے باوجود ٹرمپ گرین لینڈ کے لیے بے چین۔ وائٹ ہاؤس نے کیپٹل ہل پر حملے سے متعلق نیا بیان جاری کر دیا، کہا 6 جنوری 2021 کو گرفتار افراد کے ساتھ ناانصافی ہوئی، احتجاج کرنے والوں کو سیاسی بنیادوں پر نشانہ بنایا گیا، سیکیورٹی انتظامات میں کوتاہی، مظاہرین کو روکنے میں ناکامی ہوئی۔ رپورٹ میں مظاہرین کو روکنے میں ناکامی کا الزام اس وقت کی اسپیکر نینسی پیلوسی پر عائد کر دیا گیا۔ برطانیہ اور فرانس کا ڈیل کے بعد یوکرین فوج بھیجنے کا اعلان۔ امن معاہدے کے بعد یوکرین کی سلامتی کی ضمانت دی جائے گی۔ ممکنہ روسی جارحیت روکنے کے لیے کثیر القومی فورس تعینات ہوگی۔ برطانوی وزیراعظم اور فرانسیسی صدر کی پیرس میں ملاقات، دونوں رہنماؤں کا یوکرین کے دفاع کو مضبوط بنانے کے لیے عزم کا اظہار۔ برطانوی وزیراعظم نے کہا معاہدے کا مقصد یوکرینی مسلح افواج کو دوبارہ منظم کرنا ہے۔ فرانسیسی صدر بولے ترکی سمندری امور سے متعلق ذمہ داری لینے کو تیار ہے۔ یوکرین میں قیام امن کے لیے ٹھوس ضمانتیں درکار ہیں۔ روس یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات میں تیزی، امریکی قیادت میں یوکرین روس جنگ بندی مانیٹرنگ میکانزم پر اتحادیوں کا اتفاق۔ امریکی صدر کے خصوصی نمائندے اسٹیو وٹکوف نے کہا صدر ٹرمپ یوکرین میں امن چاہتے ہیں، سیکیورٹی پروٹوکولز کا مقصد حملوں کی روک تھام اور دفاع ہے۔ جنگ بندی معاہدے کے بعد روس نے حملہ کیا تو اس کا دفاع کرنا ہوگا، روس کی جانب سے تاحال کوئی لچک نہیں دکھائی گئی۔ مریم نواز کا 7 شہروں میں پنجاب ڈیولپمنٹ پروجیکٹ اپریل تک مکمل کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت ترقیاتی منصوبوں سے متعلق اجلاس، پنجاب اور لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام مثالی گاؤں منصوبے کی پیش رفت کا جائزہ۔ اجلاس میں PHA، صاف پانی اور دیہی سڑکوں کے منصوبوں پر بریفنگ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی تمام ترقیاتی منصوبے مقررہ وقت پر مکمل کرنے کے لیے لائیو ڈیش بورڈ قائم کرنے کی ہدایت۔ مریم نواز نے کہا وہ خود روزانہ کی بنیاد پر منصوبوں کی کڑی نگرانی کریں گی۔ بے گھر افراد کے لیے اپنی چھت اپنا گھر منصوبے
की दूसरी किस्त फौरी जारी करने की हिदायत। सड़कों और गलियों में खुदाई के बाद काम मुकम्मल न करने पर इजहार बरहमी। सीवरेज और मुरम्मती काम फौरी मुकम्मल करने की हिदायत। नेपाल में इंतहा पसंद हिंदुओं की जानिब से मस्जिद में लूटमार। मुसलमानों की इमलाक पर हमले के बाद सरहदी शहर बरगंज में कर्फ्यू लगा दिया गया। नेपाल और भारत की सरहद पर वाक़ बरगंज शहर दारुल हुकूमत काठमांडू से 130 किलोमीटर दूर वाक़ है। इंतहा पसंद हिंदुओं ने इतवार के रोज मस्जिद में लूटमार की थी, जिसके बाद मुसलमान मुश्तइल हो गए। मकबूदा बैतुल मुकद्दस में ड्राइवर ने तेज रफ्तार बस ऑर्थोडॉक्स यहूदी मुजाहिरीन पर चढ़ा दी। 18 साला इस्राएली नौजवान हलाक, मुतअद्दिद जख्मी, ड्राइवर गिरफ्तार। फौज में लाजमी भर्ती के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा था। मुजाहिरीन ने हादसे के बाद ट्रैफिक ब्लॉक कर दी। बस पर पथराव और पुलिस पर भी डंडे बरसा दिए। सदर ट्रंप ने मिड टर्म इलेक्शन में रिपब्लिकन्स की कामयाबी जरूरी करार दे दी। रिपब्लिकन्स पार्टी को खबरदार करते हुए कहा, मिड टर्म इंतखाबात नहीं जीते तो डेमोक्रेट्स को मेरे मुआवजे का जवाब मिल जाएगा। अमेरिका टैरिफ की वजह से माली तौर पर मजबूत हो रहा है। टैरिफ की वजह से जल्द अमेरिका में $650 अरब से जायद की सरमायाकारी होगी। मजीद कहा, अगर मैं इलेक्शन हार गया होता और कमला हैरिस आ जाती तो हमारा मुल्क वेनेजुएला बन चुका होता। कमला हैरिस होती तो इससे भी ज्यादा खराब सूरत हाल होती।